अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाइयों, अजीज़ों, दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। अल्लाह आपको खुश रखे। कानूनी टीवी चैनल को सब्सक्राइब करने का बहुत शुक्रिया। 80,000 माशाल्लाह हो गए, आज 80,000 हो गए हैं। तो उम्मीद है सालगिरह से पहले पहले जो है ना ये 1 लाख हो जाएंगे। आप दोस्तों का यकीन करो, मैं बड़ा एहसान मान दूँ बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ। ये शुक्रिया अदा करता हूँ, दुआ करता हूँ। बहुत मेहरबानी दोस्तों। एक कमज़ोर और कठपुतली हुकूमत का नया आर्डर आ गया। वाह जी वाह। अब देखें इसके ऊपर क्या रुतबुल लिसानी होगी, क्या ज़बान दराज की जाएगी, क्या बातें बताई जाएंगी। ठीक है, नवाज शरीफ ने पहली तकरीर की, उनको टीवी पे इजाज़त दे दी गई और पहले शोशे छोड़े गए कि नहीं देंगे, तकरीर नहीं करने देंगे, सारा कुछ होगा। तो उसके बाद जनाब तकरीर हो गई। जब हो गई तो इन्होंने तो ये समझा था कि शायद नवाज शरीफ जो तकरीर करेगा ना, डरी डरी सहमी कोई मिन्नते तरले, कोई डील, कोई NRO, कुछ ये वो। उसने तो जनाब परखच्चे ही उड़ा दिए इन सारी चीज़ों के। NRO, जो न्याजी वाला NRO है ना, उसके उन्होंने परखच्चे ही उड़ा दिए हैं। और कहा तुम क्या चीज़ हो, हम तो जो तुमको लाए हैं उनसे भी कोई बात नहीं करना चाहते। तुम क्या चीज़ हो, हम उनसे भी बात। आज एक बंदा राना सनाउल्लाह कहता था, यार न्याजी से इतना कमज़ोर है कि इससे हम इस्तीफ़ा भी नहीं मांगेंगे। यार बड़ी बेइज्जती हो रही है कसम से। उस दिन नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि जनाब इस न्याजी की क्या हैसियत है, इससे हमारा क्या मुकाबला है। असल मुकाबला तो ये है जो इसको लाए हैं। और आज राना सनाउल्लाह ने कहा कि यार इससे हम इस्तीफ़ा मांगेंगे हैं, इतना कमज़ोर, ये कमज़ोर बंदे से इस्तीफ़ा मांगेंगे। तो जनाब वही कमज़ोर और कठपुतली हुकूमत और वो वज़ीर आज किधर गए जो नवाज शरीफ कहते थे हमने तो जनाब यहाँ पे आज़ादी है जी, यहाँ पे बड़ी आज़ादी है, पाबंदी कोई नहीं है, और सहाफ़त की आज़ादी है, तहरीर व तकरीर की आज़ादी है, कानून आइन की आज़ादी है। तो आज आज़ादी किधर गई? आज वो क्या कहेंगे, आज वज़ीर क्या कहेंगे, शहबाज गिल वगैरह आज क्या कहेंगे? जनाब पैमरा का आर्डर आ गया है, अभी आया है पैमरा का आर्डर, अभी आया है। और शाहजेब खानज़ादा ने ये कह के उस पर तबसरे से इनकार कर दिया है कि जनाब पैमरा का नया आर्डर आया है कि जो टीवी चैनल नवाज शरीफ की इश्तिहारी और मफरूर जो है उसकी अगर जो तकरीर दिखाएगा उसका लाइसेंस भी मुअत्तल कर दिया जाएगा, और जो उसके ऊपर बाद में तबसरा भी करेगा। एक तो लाइव टीवी दिखाना है ना, जो उसके ऊपर तबसरा भी करेगा उसके खिलाफ भी एक्शन और कार्रवाई की जाएगी। इसलिए शाहजेब खानज़ादा ने कहा सॉरी जी, मैं नवाज शरीफ के खिताब पर कोई तबसरा नहीं करूँगा, मैं सिर्फ मरीम नवाज़ ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके ऊपर तबसरा करूँगा। अब कल मरीम नवाज़ के लिए भी कोई कानून आ जाएगा। अब जैसे रात को वो मरीम नवाज़ को गिरफ़्तार करना चाहते थे, कैप्टन सफदर ने टेलीफोन खड़काया कारकुनों को कि भाई आ जाओ, वहाँ 1 घंटे में हज़ारों कारकुन आ गए। तो ये आज फिर शब खून मारने की कोशिश करेंगे। सर ये कसम खुदा की कठपुतली बैसाखियों पे खड़ी हुई हुकूमत है, इसके अंदर कोई पावर ही नहीं है। मैं पहले दिन ही शहबाज शरीफ को कहता हूँ कि इसको ललकारो, ये भाग जाएगा, ये भाग जाएगा, ये हथियार डाल देगा। ये न्याजी है, ये हथियार डाले ही डाले। अब आ गया ना कानून। अब आज वो शहबाज गिल और शिबली फराज, निकेत अब्बा आज ये क्या तबसरा करेंगे? क्यों आया है कानून? क्या जो इश्तिहारी हो जाए या जो कोई मफरूर हो जाए उसके इंसानियत के हकूक़ ख़त्म हो जाते हैं? उसकी शादी ख़त्म हो जाती है, उसकी तकरीर ख़त्म हो जाती है, उसका खाना पीना ख़त्म हो जाता है, उसका चलना फिरना ख़त्म हो जाता है। किस चीज़ के ऊपर उसका ख़त्म हो जाता है बताएं?
یہ عمران نیازی کتنا آپ کو پتہ ہے 2 سال مفرور رہا ہے، 2 سال پی ٹی وی کے حملے میں، جو 126 دن کے دھرنے میں انہوں نے طاہر القادری کے پہلے دھرنے میں جنہوں نے حملہ کیا تھا. تو اب اس کی تقریر پھر کیوں دکھا رہے ہیں؟ ونس مفرور آلویز مفرور. جو ایک دفعہ مفرور اور اشتہاری بن جائے وہ ہمیشہ کے لیے ہوگا. تو یہ عمران نیازی کا دیکھیں، بابر امان نے اس کو بری کروایا تھا اس عدالت میں وزیر اعظم بننے کے بعد. وزیر اعظم بننے کے بعد بری ہوا ہے عمران خان. تو اس کے اوپر نہیں لاگو ہوگا یہ چیز، اس کے اوپر لاگو نہیں ہوگی. بہت کمزور حکومت ہے، خدا کی قسم بہت کمزور حکومت ہے. ابھی یہ ہمیں ڈرا رہے ہوتے ہیں کہ یوٹیوب چینل کے اوپر بھی جناب فواد چودھری کا بھی کہتا ہے جی پابندی لاؤ جی لاؤ. اس نے جب تھپڑ مارے تھے سمیع ابراہیم کو اور مبشر لقمان کو تو تب اس نے یہی کہا تھا نا کہ یہ یوٹیوب چینل والے بھی اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے سارا کچھ کرتے ہیں، ان کے اوپر پابندی لگاؤ. اور اب انہوں نے پی ٹی اے والوں کو اختیار دیے ہوئے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کو کہ جو بھی ایسی بات کرے گا اس کے اوپر لگاؤ جی پابندی لگاؤ. جیسے یہ قانون بنا رہے ہیں کہ جو فوج کے خلاف بات کرے گا اس کو 2 سال سزا دو. بھئی فوج کا احترام دل میں ہوتا ہے، سزا کے لیے ہوتا ہے. ہم کیوں فوج کے خلاف بات کریں گے؟ ہم تو پرویز مشرف کے خلاف کریں گے جس نے آل پارٹیز مسلم لیگ بنائی تھی، آل پاکستان مسلم لیگ بنائی تھی اور صدر رہا تھا. اس کے اوپر تنقید کریں گے، رج کے کریں گے. بہرحال یہ دوستو پوری دنیا میں کیا میسج جا رہے ہیں، کیا میسج جا رہے ہیں. ایک ایک نقطے کے ابھی دیکھیں گے. وہ کہیں گے مریم نواز کے حوالے سے کہیں گے کہ خواتین کے لیے بھی جناب پریس کانفرنس کرنا منع ہے. ایسا قانون بنا دے گا. پھر مردوں کے لیے بھی پریس کانفرنس کرنا منع ہے، عورتوں کے لیے بھی پریس کانفرنس مرنا ہے. پریس کانفرنس مرنا ہے. پھر رہ کون جائے گا؟ مرد اور خواتین رہ گئے تو پھر یہ حکومت ہی رہ جائے گی. تو یہ کون ہوں گے؟ عورتوں پہ بھی پابندی، مردوں پہ بھی پابندی، کون رہ جائے گا؟ بڑے افسوس کی بات ہے مسٹر نیازی، آپ نے ہماری میاں والی کا نام بھی ڈبو دیا ہے. ہمیں بڑا افسوس ہوتا ہے تمہاری کارکردگی پہ. میں تاریخ کا طالب علم، میں نے ایم اے ہسٹری کیا ہوا ہے. ایسے تمہارے جیسے محمد شاہ رنگیلے بڑے آئے ہیں جو اپنی کاروائیاں کر کے چلے گئے ہیں، اور یہ چیزیں آپ کو سب کو بھگتنی پڑیں گی. سب جو سخت قانون، جو آئین اور قانون کے خلاف باتیں کرتے ہیں نا، ان کے خلاف ساری کارروائی ہوگی اور ان کو جھکنا پڑے گا اور ان کو اس کے آگے سرنڈر کرنے پڑے گا اور ان کی سزا ان کو بھگتنی پڑے گی. تو جناب پوری قوم کو میں بتا رہا ہوں کہ یہ نیازی صاحب نے جو یہ پیمرا کا قانون کیا ہے یہ غلط ہے. اس کو میں بھی چیلنج کروں گا سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹ میں اس کو چیلنج کروں گا. بتا رہا ہوں آپ کو، میں اس کو چیلنج کروں گا. یہ ڈسکریمنیٹری آرڈر ہے، یہ امتیازی آرڈر ہے. یہ کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ جناب یہ مفرور کے سارے حقوق ختم ہو جاتے ہیں، اشتہاری کے سارے حقوق ختم ہو جاتے ہیں. وہ بھی وہ اشتہاری مفرور جو سیاسی ہے، جس کے جج کی بھی چھٹی کرا دی ہے ویڈیو سکینڈل والے کی. تو سر تپا والے کی کوئی ویڈیو والی اس کی کوئی پابندی نہیں ہے، اور تیرے اوپر کوئی پابندیاں نہیں آتی. عمران خان صاحب تیرے صادق اور امین تو بن گیا ہے، سچ مچ کا بن گیا ہے. ثاقب والا صادق اور امین ہم نہیں مان رہے آپ کو. تو جناب علی یہ عنقریب آئے گا کہ خواتین کے اوپر بھی پابندی ہے، مردوں کے اوپر بھی پابندی ہے. اب پتہ نہیں کس کے لیے کھلا ہوگا، یہ آپ خود ہی بتائیں مجھے. ٹھیک ہے سر، تھینک یو. آپ نے میری یہ ویڈیو دیکھی، لائک کی، سبسکرائب کیا، شکریہ. اس ویڈیو کو بھی بنی گالہ پہنچاؤ. خدا حافظ.